अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन में तशद्दुद, डिफेंस एकेडमी का जिम्मेदार ज़ेरे हिरासत। सोशल मीडिया पर पेट्रोल पंप्स बंद होने की खबर वायरल, अवाम का हुजूम। आशिक की मदद से शोहर का कत्ल, हैदराबाद में 5 बच्चों की मां गिरफ्तार। और अग्निपथ का मामला पहुंचा सुप्रीम कोर्ट, क्या ट्रेन जलाने वालों के घरों पर भी चलाया जाएगा बुलडोजर, दरख्वास्त गुजार का सवाल। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना आरटीसी ने 19 जून को फादर्स डे के मौके पर 5 साल उम्र के बच्चों के वालिद को आरटीसी बसों में मुफ्त सफ़र की सहूलत फ्राहम करने का ऐलान किया है। ये सहूलत सिर्फ 5 साल से कम उम्र बच्चों के वालिद के लिए दस्तयाब है। 5 साल से कम उम्र के बच्चों के वालिद आरटीसी बस में तेलंगाना में कहीं भी सफ़र कर सकते हैं। आरटीसी की एसी और नॉन एसी तमाम बसों में मुफ्त सफ़र कर सकते हैं। ताहम ये सहूलत सिर्फ एक दिन यानी कि 19 जून इतवार के लिए है। आरटीसी के मैनेजिंग डायरेक्टर वीसी सज्जना ने तफसीलात सोशल मीडिया पर शेयर की। 5 साल से कम उम्र के बच्चों के तमाम वालिदैन से गुजारिश है कि इस मौके से फ़ायदा उठाएं। हैदराबाद में नामपल्ली में वाक़े हज हाउस में हफ्ते की सुबह 8 बजे से आज़मीन हज की आमद का सिलसिला शुरू हो गया। इसके लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी थीं। सदर नशीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी मोहम्मद सलीम के हाथों हज कैंप 2022 में आज़मीन हज के लिए RT-PCR टेस्ट का इफ्तिताह अमल में आया। इस साल कोरोना की वबा के पेश नज़र एहतियाती इक़दामात के तौर पर तमाम आज़मीन हज के लिए मेटेट्स लाजमी करार दिया गया है और इस टेस्ट में कमेटी रिपोर्ट आने के बाद ही फ़्लाइट के लिए आज़मीन की बुकिंग होगी। साबिक़ रिवायात के बरखिलाफ इस मरतबा आज़मीन हज को 72 घंटे क़ब्ल हज कैंप में हाजिर होने की हिदायत दी गई है, क्योंकि उससे क़ब्ल पहली फ़्लाइट के आज़मीन हज का RT-PCR टेस्ट किया गया। दूसरी फ़्लाइट के आज़मीन को 18 जून की सुबह 8 बजे हज कैंप में रिपोर्ट करने की हिदायत दी गई है। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बी शफीउल्लाह, मोहम्मद इरफान शरीफ रुकन हज कमेटी, सैयद निज़ामुद्दीन मरकज़ी हज कमेटी के इंचार्ज बराए हैदराबाद इकबाल इब्राहिम व दीगर मौजूद थे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अग्निपथ स्कीम पर शदीद रद्द अमल जाहिर किया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने फ़ौज में 1 रैंक 1 पेंशन की बात की थी और उस स्कीम में भर्ती होने वाले उम्मीदवारों को ना तो रैंक दिया गया है और ना ही पेंशन। वज़ीर आज़म ने ऐसा फैसला क्यों लिया है? शहर हैदराबाद में पेट्रोल पंप्स बंद होने से मुताल्लिक़ सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही इत्तलात के दरमियान अवाम का हुजूम गाड़ियों में पेट्रोल डलवाने के लिए उमड़ पड़ा। शहर के कई पेट्रोल पंप्स पर कल रात से ही गाड़ी रानों की कसीर तादाद देखी जा रही है। सोशल मीडिया पर इत्तलात गश्त कर रही हैं कि आज आधी रात से 3 दिन तक के लिए पेट्रोल पंप्स बंद रहेंगे। हालांकि इस ताल्लुक़ से हुकूमत की जानिब से या ऑयल कंपनियों की जानिब से कोई ऐलान नहीं किया गया। रात 12 बजे के बाद जब बास पेट्रोल पंप्स हस्बे मामूल बंद किए जा रहे थे तो लोग उनसे बहस व तकरार पर उतर आए। टीआरएस कारपोरेटर विजय रेड्डी पार्टी छोड़कर कांग्रेस में शामिल होने की तैयारी कर रही हैं। उन्होंने ऐलान किया कि वो इस महीने की 23 तारीख को कांग्रेस में शामिल होंगी। उन्होंने आज टीपीसीसी सदर तेलंगाना पीसीसी सदर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। विजय रेड्डी ने कहा कि वो उनके वालिद पीजेआर के ख्वाब को पूरा करने के लिए कांग्रेस में शामिल हो रही हैं। उन्होंने कहा कि वो सोनिया गांधी की क़यादत में काम करेंगी। विजय रेड्डी ने वजाहत की कि वो कांग्रेस में इसलिए शामिल हो रही हैं कि उनका मुस्तकबिल बेहतर होगा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी मुल्क में मुतबादिल है। उन्होंने कहा कि उनका खानदान पहले से कांग्रेस में है। नाजायज़ ताल्लुक़ात के चलते आशिक के साथ मिलकर अपने ही शोहर का कत्ल करवाने वाली खातून और दीगर मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया गया। ये वारदात शहर हैदराबाद में पेश आई। पुलिस के मुताबिक 40 साला मोहम्मद इकबाल साकिन गोलकुंडे की शादी मेराज बेगम से हुई थी। उस जोड़े को 5 बच्चे हैं और वो गोलकुंडा इलाके में मुकीम थे। इकबाल एक यूट्यूब चैनल का रिपोर्टर बताया गया है। साथ ही वो अमलियात भी किया करता था। उसकी बीवी मेराज बेगम के नाजायज़ ताल्लुक़ात मोहम्मद लतीफ़ साकिन 18 सीढ़ी गोलकुंडे से कायम हो गए। उन दोनों ने इकबाल को रास्ते से हटा देने का मंसूबा बनाया। 11 जून को जब इकबाल का लतीफ़ और उसके साथियों ने अगवा करके कत्ल के बाद नाश को सीमेंट के वजनी ईंटों से बांधकर पानी के गड्ढे में फेंक दिया था। पुलिस ने इस मामले में मेराज बेगम, लतीफ़ और दीगर मुलजिमीन मोहम्मद उस्मान और मोहम्मद सुफियान को गिरफ्तार कर लिया। शमशाबाद डिवीज़न की पुलिस ने ये कार्रवाई अंजाम दी।
ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر اگنی پتھ اسکیم کے خلاف پرتشدد احتجاج پر تشویش کا اظہار کیا اور اس تشدد میں ورنگل ضلع کے راکیش کو ریلوے پولیس کی فائرنگ میں ہلاکت پر دکھ کا اظہار کیا اور ان کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے راکیش کے اہل خانہ کو 25 لاکھ روپے ایکس گریشیا کا اعلان کیا۔ انہوں نے خاندان کے اہل فرد کو ان کی اہلیت کے مطابق سرکاری ملازمتیں دینے کا بھی وعدہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے کہا کہ مرکز کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے BC طبقے سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان کی موت ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ نے واضح کیا کہ ریاستی حکومت تلنگانہ کے بچوں کی حفاظت کرے گی۔ اگنی پتھ اسکیم کے خلاف تلنگانہ کے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن میں گزشتہ روز کیے گئے پرتشدد احتجاج کے سلسلے میں پولیس نے تشدد کو بھڑکانے کے الزام میں سبا راؤ نامی شخص کو حراست میں لے لیا۔ AP کے ضلع پرکاشم کے کھمم سے پولیس نے ملزم کو گرفتار کیا ہے۔ سبا راؤ نرسا راؤ پیٹ اور سائی ڈیفنس اکیڈمی کا ڈائریکٹر ہے۔ اس پرتشدد احتجاج میں اس کا ہاتھ ہونے کی اطلاع کے ساتھ ہی چوکس پولیس نے اسے حراست میں لے لیا اور اسے نرسا راؤ پیٹ منتقل کر دیا گیا۔ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن میں پیش آئے اس تشدد کے سلسلے میں پولیس نے مزید 30 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ اس تشدد میں تقریباً 12 نوجوانوں نے اہم رول ادا کیا جنہیں حراست میں لے لیا گیا۔ فوج میں ملازمت کے خواہش مندوں کو اشتعال دلانے کے لیے پولیس کو شواہد ملے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ اس تشدد سے پہلے واٹس ایپ گروپ بنائے گئے تھے جس میں اس تشدد کے لیے مبینہ طور پر اکسایا گیا۔ یہ واٹس ایپ گروپ مختلف ناموں سے بنائے گئے تھے۔ تشدد میں حصہ لینے والوں کے واٹس ایپ چیٹس تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئے ہیں۔ ساتھ ہی سبا راؤ کی تصویر بھی وائرل ہو گئی جس کے پیش نظر پولیس نے اسے حراست میں لے لیا۔ اگنی پتھ اسکیم کے خلاف ہنگامے کا معاملہ سپریم کورٹ پہنچ گیا۔ اس اسکیم کو لے کر سپریم کورٹ میں مفاد عامہ کی عرضی دائر کی گئی۔ سپریم کورٹ کے ایک ریٹائرڈ جج کی صدارت میں اگنی پتھ اسکیم پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ایڈوکیٹ وشال تیواری نے سپریم کورٹ میں یہ عرضی داخل کی ہے۔ درخواست میں اگنی پتھ پر تشدد کے معاملے کی جانچ کے لیے SIT تشکیل دینے کی خواہش کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ملک بھر میں ہونے والے تشدد کے حوالے سے سپریم کورٹ میں اسٹیٹس رپورٹ داخل کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ درخواست میں اتر پردیش میں کی گئی بلڈوزر کارروائی پر بھی سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ چند روز قبل اتر پردیش میں فسادات میں ملوث ہونے کے مبینہ الزام پر حکومت کی جانب سے چند مسلمانوں کے مکانات مسمار کیے گئے تھے۔ سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج نے بھی اتر پردیش حکومت کے اس اقدام پر اعتراض کیا تھا۔ اب اگنی پتھ اسکیم کو لے کر بڑے پیمانے پر پرتشدد مظاہرے ہو رہے ہیں۔ ریلوے اور دیگر سرکاری املاک کو بھاری نقصان پہنچا ہے۔ وکیل نے سوال کیا کہ کیا اب حکومت ٹرین جلانے والوں کے گھروں پر بھی بلڈوزر چلائے گی؟ BJP رکن پارلیمنٹ سادھوی پرگیہ ٹھاکر کو ریاست مدھیہ پردیش کی راجدھانی بھوپال سے جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ سادھوی پرگیہ کو جمعہ کی دیر رات جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی۔ نامعلوم کال کرنے والے نے اپنی شناخت داؤد گینگ کے رکن کے طور پر کی ہے جس کے بعد سادھوی پرگیہ نے اس کے خلاف شکایت درج کروا دی ہے۔ یہاں موصولہ اطلاعات کے مطابق سادھوی پرگیہ ٹھاکر جمعہ کی رات دیر گئے دفتر سے گھر لوٹی جس کے بعد انہیں فون پر دھمکیاں دی گئی۔ سوشل میڈیا پر وائرل ایک ویڈیو میں سادھوی کو ایک بڑے میدان میں بیٹھ کر فون پر ایک شخص سے بات کرتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن میں تشدد ڈیفنس اکیڈمی کا ذمہ دار زیر حراست۔ سوشل میڈیا پر پیٹرول پمپس بند ہونے کی خبر وائرل، عوام کا ہجوم۔ عاشق کی مدد سے شوہر کا قتل، حیدرآباد میں 5 بچوں کی ماں گرفتار۔ اور اگنی پتھ کا معاملہ پہنچا سپریم کورٹ، کیا ٹرین جلانے والوں کے گھروں پر بھی چلایا جائے گا بلڈوزر؟ درخواست گزار کا سوال۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔